बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह नहल का आगाज होता है, जो कि मक्की सूरह है। कुरान के अंदर इसका 16वां नंबर है और नज़ूल के एतबार से इसका 70 नंबर है। आगाज करते हैं सूरह का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अता अमरुल्लाहि फला तस्तअजिलूहु सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून। ए काफिरों, अल्लाह का हुक्म आ पहुंचा, लिहाजा इसके लिए जल्दी न मचाओ। मुशरिकीन मक्का अक्सर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चिढ़ाने के लिए कहा करते थे कि अगर तुम सच्चे हो तो जैसे तुम कहते हो, हम पर अब वो अजाब आ क्यों नहीं जाता। वो देख रहे थे कि पैगंबर को अजाब का वादा देते 10-12 साल गुजर चुके हैं और अजाब तो आया नहीं। लिहाजा ये अल्फाज गोया कि उनका तकिया कलाम बन गया। और इस बात से वो दो बातों पर वो कोशिश करते थे। वो क्या कि एक अपने दो बातों की वो कोशिश करते थे कि एक अपने मुश्रिकाना मजहब की सच्चाई का यकीन दिलाते थे लोगों पर, और वो यकीन रखते थे कि उनका मजहब सच्चा है। और दूसरा, पैगंबर इस्लाम की नबूवत की तकसीब करते थे। इन्हीं बातों के जवाब से इस सूरत का आगाज हो रहा है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्हीं लोगों के बारे में, ए काफिरो, अल्लाह का हुक्म आ पहुंचा, लिहाजा इसके लिए जल्दी ना मचाओ। वो पाक है और उससे बुलंदतर है जो ये लोग शिर्क करते हैं। वो अपने बंदों में से जिस पर चाहता है अपने हुक्म से वही देकर फरिश्ते नाजिल करता है, और उन बंदों को हुक्म देता है, मुतनब्बह कर दो कि मेरे सिवा कोई इलाह नहीं, उन्हें खबरदार कर दो, लिहाजा मुझी से डरो। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अब अपनी जात के बारे में फरमाते हैं कि अल्लाह की जात कौन है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसने आसमानों और जमीन को हक के साथ पैदा किया है, और जो कुछ ये लोग शिरक कर रहे हैं, अल्लाह उस तमाम चीजों से बुलंदतर और बालातर है। उसने इंसान को नुतफे से पैदा किया, मगर वो देखते देखते इसी के बारे में खुल्लम खुल्ला झगड़ालू बन गया। इंसान को अल्लाह ताला ने एक नुतफे से, एक गलीज तरीन चीज से पैदा किया, जो बेफायदा है, जिसका कोई फायदा नहीं। और वही इंसान है जो जब अल्लाह ताला ने उसको शक्ल सूरत और जिस्म दिया, तो वो खुल्लम खुल्ला झगड़ालू बन गया। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, नीज चौपायों को भी उसने पैदा किया, जिनमें से बाज की ऊन से गर्म कपड़े बनाकर तुम सर्दी से बचते हो, नीज और भी कई फायदे उठाते हो, और बाज को तुम खाते भी हो। नीज जब तुम उन्हें शाम को चरा कर लाते हो और जब सुबह चराने के लिए जाते हो, तो उन उसमें तुम्हारे लिए ठाठ भी है। यानी इन जानवरों के अंदर तुम्हारी शान और शौकत है। तुम इनकी और इनसे अपनी शान और शौकत, जिसके पास जितना माल, वो उतनी ही ज्यादा शान और शौकत के साथ रहता है। अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं अगली आयत के अंदर, वतहमिलु अस्क़ालकुम इला बलदिन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नीज वो जानवर तुम्हारे बोझ ऐसे शहर तक उठा कर ले जाते हैं जहां तुम सख्त जान फिशानी के बगैर पहुंच नहीं सकते, जहां शदीद तरीन मुशक्कत के बगैर तुम पहुंच नहीं सकते। यकीनन तुम्हारा रब बहुत नरमी करने वाला और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला ने हर किस्म का जानवर तुम्हें दिया, जिससे तुम ऊन भी बनाते हो, जिससे तुम दूध लेते हो, जिसका तुम गोश्त खाते हो, जिसकी तुम सवारी करते हो। अल्लाह ने हर किस्म की मेहरबानी तुम पर की। उसने घोड़े, खच्चर और गधे भी पैदा किए ताकि तुम उन पर सवारी करो। वो तुम्हारे लिए बाइस से जीनत भी है। देखिए कितने खूबसूरत खूबसूरत अल्लाह ताला ने घोड़े बनाए होते हैं, ताकि तुम उन पर सवारी करो जीनत के लिए, और वो पैदा करेगा जो तुम नहीं जानते। और वो कई और चीजें भी ऐसी पैदा करेगा जिसका हमें वहम गुमान भी नहीं। अल्लाह ताला कहते हैं कि मेरी कुदरत सिर्फ यहां तक नहीं कि मैंने इन चीजों को पैदा किया, बल्कि और भी कई चीजें मैं पैदा करूंगा जिसके तुम नहीं जानते। और सीधा रास्ता अल्लाह ताला तक पहुंचता है, और उनमें से कुछ रास्ते टेढ़े भी हैं, और अगर वो चाहता तो जरूर तुम सबको हिदायतें देता। वही है जिसने आसमान से पानी नाजिल किया, उसमें से तुम्हारे लिए पीना है, और इसी से पौधे होते हैं जिनमें तुम जानवर चराते हो। और वो इस पानी से तुम्हारे लिए खेती, जैतून, खजूर, अंगूर और हर तरह के फल पैदा करता है। गौर व फिक्र करने वालों के लिए इसमें एक बड़ी निशानी है। उसने तुम्हारे लिए रात और दिन को, नीज सूरज और चांद को मुसख्खर कर रखा है, और तुम्हारे सितारे उसी के हुक्म के पाबंद हैं। यानी जो तुमने सितारे बना रखे हैं ना, तो जिनसे लोगों को तुम हालात बताते हो, तो अल्लाह तआला फरमाते हैं कि और वो तमाम सितारे उसी के हुक्म के पाबंद हैं। बिलाशुबा इसमें सोचने वालों के लिए कई निशानियां हैं।
عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں، جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ اس نے تمہارے لیے زمین میں رنگ برنگ کی چیزیں پیدا کی ہیں، اس میں بھی ان لوگوں کے لیے نشانی ہے جو سبق حاصل کرتے ہیں۔ وہی تو ہے جس نے سمندر کو تمہارے اختیار میں کر دیا۔ کیسے اختیار میں کیا؟ کہ تم اس سمندر کے اندر تم کشتیاں چلاتے ہو۔ سمندر کو بھی اللہ نے تمہارے تابع کر دیا، تاکہ اس میں تم تر و تازہ گوشت کھاؤ، اور اس سے وہ زیور نکالو جو تم پہنتے ہو، جو موتی نکلتے ہیں سمندر میں سے۔ اور تو دیکھتا ہے کہ کشتیاں سمندر کا پانی چیرتی ہوئی چلتی ہیں، اس لیے بھی کہ تم اللہ کا فضل تلاش کرو اور اس کا شکر ادا کرو۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ اور اس نے زمین کو ہچکولوں سے بچانے کے لیے اس میں مضبوط پہاڑ رکھ دیے، تاکہ زمین ہلے نہ، تاکہ تمہیں لے کر ہچکولی نہ کھائے، تم اس کے زمین کے اوپر ہو اور وہ ہلتی نہ رہے۔ اور نہریں بھی بنائی اور راستے بھی، تاکہ تم آتے جاتے وقت راہ پا سکو، تم ہدایت پا سکو۔ کہ راستے اللہ نے بنائی، دریا اللہ نے بنائے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اور بہت سی علامتیں ہیں، اور تاروں سے بھی وہ ہدایت پاتے ہیں۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ان تاروں سے بھی تمہیں راستہ معلوم کرنے کا ذریعہ بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے کتنی نشانیاں انسان کے لیے بنائی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو کیا وہ جو پیدا کرتا ہے اس جیسا ہو سکتا ہے جو کچھ پیدا کر ہی نہیں سکتا؟ کیا انسان نے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بنا رکھے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اب سوچو تو صحیح، کیا وہ اللہ جو یہ سب چیزیں پیدا کرتا ہے اس جیسا ہو سکتا ہے جو کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتا؟ پھر بھی تمہیں سمجھ نہیں آتی۔ اگر تم اللہ کی نعمتیں گننا چاہو تو کبھی ان کا حساب نہیں رکھ سکو گے۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اور جو کچھ تم چھپاتے ہو یا ظاہر کرتے ہو، اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ اور اللہ کے سوا جنہیں وہ یہ لوگ پکارتے ہیں، وہ کوئی چیز کیا خاک پیدا کریں گے؟ کیا کچھ بھی پیدا کریں گے؟ وہ کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے، وہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا، وہ کسی چیز کو کیسے پیدا کریں گے؟ مردہ ہیں، زندہ نہیں ہیں، اور وہ نہیں جانتے کہ وہ کب اٹھائے جائیں گے۔ وہ مردہ ہیں، یہ زندہ نہیں ہیں، کیونکہ ان کے دل ہر ہدایت سے خالی ہیں۔ جن کے دلوں کے اندر ہدایت نہ ہو، وہ دل زندہ نہیں ہوتے، وہ دل بلکہ مردہ ہوتے ہیں۔ اور ان سے مراد وہ بت ہیں جن کو ان لوگوں نے بنا رکھا ہے، وہ سیارے، وہ سورج، چاند، ستارے، وہ تمام کی تمام چیزیں جن کو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بنا رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ سب کے سب مردہ ہیں، زندہ نہیں ہے، ان کے اندر زندگی کی کوئی علامت نہیں ہے، اور تم ان کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بناتے ہو۔ تم کس قسم کی عقل رکھتے ہو؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تو ہم انسانوں کو باشعور اور عقل اور فہم والا بنایا، اور ہم انسان جانوروں سے بھی بدتر ہے کہ ہم اپنی عقل اور شعور کو استعمال نہیں کرتے، کہ ہم ان بتوں کی پوجا کرتے ہیں، ان معبودوں سے مانگتے ہیں، ان اولیاء سے مانگتے ہیں، ان پیروں فقیروں سے مانگتے ہیں، جو خود کچھ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ اگر وہ یہ سب کچھ کر سکتے ہوتے تو پھر وہ آسمان کے اوپر اپنی کرسی لگا کر کیوں نہیں بیٹھتے؟ کم سے کم کچھ ایسا تو کر کے دکھائیں کہ جس سے ہم ان کو عام انسانوں سے مختلف جانیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے۔ تو جو لوگ آخرت پر اب یقین نہیں رکھتے، ایمان نہیں رکھتے، یقین نہیں رکھتے، ان کے دل ہی انکار کرنے والے ہیں، اور وہ بہت تکبر کرنے والے ہیں۔ کوئی شک نہیں کہ یقیناً اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو وہ چھپاتے ہیں اور جو بھی وہ ظاہر کرتے ہیں۔ یقیناً وہ تکبر کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تمہارے رب نے کیا نازل کیا، تو کہتے ہیں کہ اگلے لوگوں کی بے اصل کہانیاں ہیں جس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، جھوٹی کہانیاں ہیں، نعوذ باللہ۔ یہ قرآن کو سوائے کہانیوں کے اور جھوٹی کہانیوں کے کچھ نہیں سمجھتے۔ میرے رب نے پھر فرمایا کہ تاکہ وہ قیامت کے دن اپنے بوجھ بھی پورے پورے اٹھائے، اور ان کے بوجھوں میں سے بھی جنہیں وہ لوگ علم کے بغیر ہی گمراہ کرتے ہیں، سن لو، بہت ہی برا ہے وہ بوجھ جو وہ اٹھا رہے ہیں۔ یقیناً ان لوگوں نے خفیہ تدبیریں کی جو ان سے پہلے تھے، تو اللہ تعالیٰ بنیادوں سے ان کی عمارت کو آیا، یعنی بنیادوں سے اللہ تعالیٰ ان کی عمارت کو آیا۔ اب اس سے مراد کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ بنیادوں سے ان کی عمارت کو آیا، کیونکہ جو بنیاد ہوتی ہے نا، وہ کسی بھی چیز کو مضبوط کرتی ہے۔
इमारत को मजबूत करती है। फिर अल्लाह ने उनके मकर की इमारत को बुनियादों से उखाड़ फेंका, बिल्कुल उनको जड़ों से ही उखाड़ फेंका, और ऊपर से छत भी उन पर गिरा दी, और उन्हें अजाब ऐसी जगह से आया जहां से उनका वहम गुमान भी न था। फिर क्यामत के दिन अल्लाह उन्हें रुस्वा करेगा और पूछेगा, वो मेरे शरीक कहाँ हैं जिनके बारे में तुम अहले अहले हक से किया करते थे। यानी मुश्रिक अल्लाह ताला के सवाल का कोई जवाब नहीं दे सकेंगे। सारे मैदान महशर में एक सन्नाटा छा जाएगा। काफिरों और मुश्रिकों की जुबानें खामोश हो जाएंगी, और वो दम बखोर होकर खामोश होकर रह जाएंगे। वह कुछ देर बाद अहले इल्म यानी अंबिया कराम और उनकी ताबईन इन्हीं काफिरों और मुश्रिकों को मुखातिब करके कहेंगे कि हमने तुम्हें बताया नहीं था कि क्यामत के दिन तुम्हें सख्त रुसवाई और बुरे अंजाम से दो चार होना पड़ेगा। तो फिर ये वही क्यामत है जिसमें जिसमें वो रुसवा कर दिए जाएंगे। और कहेगा कि, और फिर क्यामत के दिन वो उनको रुसवा करेगा और कहेगा कि मेरे वो शरीक कहाँ हैं जिनके बारे में तुम झगड़ा किया करते थे। जिन लोगों को इल्म दिया गया था वो कहेंगे कि यकीनन आज के दिन रुसवाई और बुराई काफिरों पर है, जिनको फरिश्ते इस हाल में वफा देते हैं कि वो अपनी जानों पर जुल्म करने वाले होते हैं, मुशरिक होते हैं। तो वो फर्माबरदारी पेश करते हैं कि हम तो कोई बुरा काम नहीं करते थे। वो अपने आप को फर्माबरदार जाहिर करना चाहते हैं। यकीनन अल्लाह ताला खूब जानने वाला है जो भी वो अमल करते हैं। फिर तुम जहन्नुम के दरवाजों में दाखिल हो जाओ। अब तुम्हारे पास वक्त खत्म हो गया है। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अब तुम जहन्नुम के दरवाजों में दाखिल हो जाओ, और इसमें हमेशा हमेशा रहने वाले हो। तुम इसमें हमेशा रहोगे, क्योंकि तकब्बुर करने वालों के लिए ये जहन्नुम ही ठिकाना है, और ये बहुत ही बुरा ठिकाना है। अब अल्लाह ताला अगली आयत के अंदर हुक्म देते हैं क्या? वकील लिल्लज़ीन इत्तक़ौ माज़ा अनज़ल रब्बुकुम। और अल्लाह ताला से डर जाने वालों से कहा गया कि तुम्हारे रब ने क्या नाजिल किया है। वो कहते हैं कि खैर ही खैर। जिन लोगों ने नेक रवैया रखा उनके लिए दुनिया में भी भलाई है और आखिरत का घर बेहतरीन है। दुनिया की भलाई क्या है? कि अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक दे दे, तो इससे बड़ी भलाई हमारे लिए और कुछ भी नहीं। हम समझते हैं कि दुनिया का माल, दुनिया के असबाब, दुनिया की चीजें, ये हमारे लिए फायदा है। अल्लाह ताला कहते हैं कि दुनिया की भलाई है। दुनिया की भलाई क्या है? कि दुनिया के अंदर हम अमल, अल्लाह अगर हमें अमल करने की तौफीक दे दे और मुत्तकी बना दे, तो इससे बढ़कर और कोई भलाई दुनिया में नहीं है। और आखिरत का घर बेहतरीन है। और यकीनन क्या ही खूब घर है मुत्तकियों का, हमेशा की जन्नतें जिनमें वो दाखिल होंगे, उनके नीचे नहरें बह रही होंगी, और उनके लिए वो सब कुछ उनमें होगा जो वो चाहेंगे। इसी तरह अल्लाह ताला मुत्तकियों को जजा देता है, जिनको फरिश्ते इस हाल में वफा देते हैं कि वो पाक होते हैं, तमाम गुनाहों से साफ होते हैं। वो कहते हैं, वो फरिश्ते उनसे कहते हैं कि तुम पर सलामती हो, उन आमाल के बदले जन्नत में दाखिल हो जाओ जो तुम अमल किया करते थे। नहीं वो इंतजार कर रहे सिवाय इसके कि उनके पास फरिश्ते आए या तेरे रब का हुक्म आ जाए। उनसे पहले लोगों ने भी इसी तरह किया था, और अल्लाह ताला ने उन पर जुल्म नहीं किया, बल्कि वो खुद ही अपने ऊपर जुल्म करते थे। जालिम लोग अपने ऊपर खुद जुल्म करते हैं, इसीलिए वो आज जहन्नुम में दाखिल हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, उन्हें उनके बुरे अमाल की खराबियां पहुंची और उनको घेर लिया उस चीज ने, उस अजाब ने, उस क्यामत ने, उस घड़ी ने, जिस अजाब को हर वक्त मजाक उड़ाया करते थे। और जिन लोगों ने शिरक किया है, उन्होंने कहा कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो ना हम किसी चीज की इबादत करते, और ना ही हमारे बाप दादा, और ना हम इसके बगैर किसी चीज को हराम ठहराते। यानी इसका भी वो जिम्मेदार अल्लाह ताला को ठहराते हैं। अब यहां पर उनको अल्लाह ताला की याद आती है। पहले वो मानते नहीं थे इस चीज को, किसी चीज को हराम करार देते। इनसे पहले लोगों ने भी यही कुछ किया था। रसूलों पर तो सिर्फ यही जिम्मेदारी है कि वो वाज़ेह तौर पर अपने पैगाम को पहुंचा दें, इससे बढ़कर उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं। हमने हर उम्मत पे एक रसूल भेजा जो इन्हें यही कहता था कि अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की इबादत करो, तागूत से बचो। तागूत क्या है? वो शैतान जिसके रास्ते पर ये चलते हैं। तागूत से बचो। फिर कुछ ऐसे लोग थे जिन्हें अल्लाह ने हदायत दे दी, और कुछ ऐसे थे जिन पर गुमराही साबित हो गई। सो तुम जमीन में चल फिर कर देख लो कि जुटलाने वालों का क्या अंजाम हुआ।
کہ اللہ تعالیٰ نے وہ تمام کی تمام نشانیاں زمین میں موجود رکھی ہیں۔ اب طاغوت سے مراد صرف اور صرف شیطان نہیں، طاغوت سے مراد وہ بادشاہ بھی ہے جو باغی ہو جائے، ایسا حکمران بھی ہے جو اللہ تعالیٰ کی بغاوت پر اتر آئے، جو اپنے حسب نسب اور اپنے مال اور دولت کی وجہ سے اتنا تکبر میں پڑ جائے کہ اپنے آپ کو فرعون سمجھ بیٹھے۔ اور ہر ادارے کا وہ سربراہ بھی ہے جو اپنے آپ کو بہت زیادہ اثر و برسوخ اثر اور رسوخ والا سمجھے، تو طاغوت کے اندر وہ سارے لوگ شامل ہو جاتے ہیں۔ ہم اس طاغوت سے مراد صرف شیطان لیتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حسب نسب اور یہ تمام چیزیں بھی ہمیں ہماری ہماری آزمائش کے لیے ہمیں عطا کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کی ہدایت کے لیے آپ خواہ کتنی ہی خواہش کریں نبی، آپ کتنے ہی حریص کیوں نہ ہو، کتنی ہی خواہش کریں، اللہ تعالیٰ جسے گمراہ کرتے اسے کوئی راہ نہیں دکھا سکتا، اور ان کا کوئی مددگار بھی نہیں ہوتا۔ جو اللہ کی دعوت کو قبول نہیں کرتے وہ کبھی بھی راہ نہیں پائیں گے۔ وہ اللہ کی بس پکی قسمیں کھا کر کہتے ہیں جو مر جاتا ہے اللہ اسے دوبارہ نہیں اٹھائے گا۔ اٹھائے گا کیوں نہیں؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بلا، کیوں نہیں، وعدن علیہ حقا، یہ تو ایسا وعدہ ہے جسے پورا کرنا اللہ کے ذمے ہے۔ لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے، اللہ کہتے ہیں یہ تو میرے ذمے ہے، یہ تو میری ذمہ داری ہے، رسپانسبلٹی ہے کہ میں اس کو پورا کروں، تاکہ میں ہر ہر ایک کو اس کا پورا پورا بدلہ دے دوں، ہر ایک کے ساتھ انصاف کر دوں، اور جس نے جہاں جہاں جس کی حق تلفی کی ہے اس سے باز پرس کروں۔ دنیا میں تو اللہ تعالیٰ ہم سے باز پرس نہیں کر رہا، عدالت اللہ تعالیٰ اپنی روز قیامت لگائیں گے۔ یہ اٹھانا اس لیے ضروری ہے کہ اللہ ان پر وہ حقیقت واضح کر دے جس میں وہ یہ اختلاف کر رہے ہیں، اور اس لیے بھی ضروری ہے کہ کافر جان لیں کہ وہی جھوٹے تھے۔ تو کیا اللہ تعالیٰ ان کے مکر اور جھوٹ پہ ایسے ہی چھوڑ دیں گے؟ ہم تو جب کسی چیز کا ارادہ کر لیتے ہیں تو اسے بس اتنا ہی کہہ دیتے ہیں کن فیکون، تو وہ ہو جاتی ہے۔ اور جن لوگوں نے اس کے بعد کہ ان پر ظلم کیا گیا اللہ کی راہ میں ہجرت کی، یقیناً ہم دنیا میں ضرور انہیں اچھا ٹھکانہ دیں گے، اور بلا شبہ آخرت کا اجر تو بہت ہی بڑا ہے، کاش کہ وہ جانتے ہوتے۔ جن لوگوں نے صبر کیا اور اپنے رب ہی پر وہ بھروسہ کرتے ہیں، اور ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے ہیں وہ سب کے سب مرد ہیں جن کی طرف ہم وحی کرتے تھے، سو اہل علم سے پوچھ لو اگر تم نہیں جانتے، یعنی اہل علم سے پوچھ لو، اگر تم نہیں جانتے تو ان سے پوچھ لو۔ کوئی بھی اللہ تعالیٰ نے کسی بھی عورت کی طرف وہی نہیں بھیجی، کسی بھی عورت کو اللہ نے پیغمبر نہیں بنایا۔ اور یہ بار بار یہ کہتے تھے کہ ایک انسان کو ہی کیوں اللہ تعالیٰ نے، بشر کو ہی کیوں اللہ تعالیٰ نے وہی دے کر بھیجا، کیوں پیغمبر بنایا، کوئی فرشتے کیوں نہیں نازل کیے؟ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس سے پہلے بھی میں نے کسی فرشتے کو نبی بنا کر نہیں بھیجا، ان رسولوں کو ہم نے واضح دلائل اور کتابیں دے کر بھیجا تھا، اور آپ کی طرف یہ ذکر یعنی قرآن اس لیے نازل کیا گیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو واضح طور پر بتا دیں کہ ان کی طرف کیا چیز نازل کی گئی ہے، اس لیے کہ وہ اس میں غور و فکر کریں۔ تو میرے پیارے بچوں، قرآن کے اندر غور و فکر اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک کہ قرآن کے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش نہ کریں۔ جب تک قرآن کے الفاظ کو نہیں سمجھیں گے، قرآن کے اندر غور و فکر نہیں کریں گے، قرآن کے اندر تدبر نہیں حاصل کر سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کو پڑھنے کا حکم نہیں کیا کہ بار بار پڑھو، اس کو پڑھتے رہو پڑھتے رہو، رسالے ثواب کماتے رہو۔ اللہ رب العزت نے قرآن کے بارے میں بار بار کہا کہ میں نے یہ قرآن اس لیے نازل کیا تاکہ تم غور و فکر کرو، یتفکرون۔ کیا ہمیں تفکر حاصل ہوا قرآن پر؟ کیا ہم نے قرآن پر غور و فکر کرنا شروع کیا؟ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو لوگ بری چالیں چل رہے ہیں، کیا وہ اس بات سے بے خوف ہو گئے ہیں کہ اللہ انہیں زمین میں دھسا دے، یا ایسی جگہ سے ان پر عذاب آ جائے جہاں سے ان کے آنے کا انہیں وہم و گمان بھی نہ ہو، یا انہیں چلتے پھرتے ہی پکڑ لے، تو یہ لوگ اسے عاجز کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، یا انہیں اس طرح پکڑے کہ وہ کمزور ہو کر تباہ ہو جائیں۔ بلا شبہ آپ کا پروردگار ترس کھانے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ تو تم لوگوں پر نرمی کرنے والا ہے، ترس کھانے والا ہے۔ تم ہی ہو جو بے خوف ہو گئے ہو، تم ہی ہو جس کو خوف نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم انسانوں پر رحم کرنے والا ہے، لیکن ہم ہی وہ لوگ بد نصیب ہیں جو اپنے آپ پر خود پر ظلم کر رہے ہیں اور خود پر رحم نہیں کر رہے۔ پھر میرے رب نے فرمایا کہ ان لوگوں نے اللہ کی پیدا کردہ اشیاء میں سے کسی چیز کو بھی نہیں دیکھا؟ علم یرو الی ما خلق اللہ،
کہ उसका साया कैसे दाएं से बाएं और बाएं से दाएं अल्लाह के सामने सजदा करते हुए ढलता रहता है। यानी शमाल से, जब कभी शमाल की जानिब, कभी जनूब की जानिब, कभी मशरिक की जानिब, कभी मगरिब की जानिब, इंसान का साया किस तरह से ढलता रहता है। वो क्या ढलता है कि वो अल्लाह को सजदा करता है। और ये सब चीजें इंतहाई अज्ज और इनकसारी का इजहार कर रही हैं। ये तमाम की तमाम चीजें अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी को जाहिर कर रही हैं। और अल्लाह ताला ही के लिए सजदा करता है जो कुछ भी आसमानों और जमीन में है, कोई चलने वाला जानवर हो या फरिश्ते। और वो तकब्बुर नहीं करते। तकब्बुर क्या नहीं करते? कि जो भी अपने आप को सजदा रेज करता है वो तकब्बुर नहीं करता। यानी जो सजदा नहीं करता वो तकब्बुर करता है। वो तकब्बुर में मुब्तला है, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए सजदा नहीं करता। अल्लाह अकबर। कितनी ही नमाजें हमने गफलत में हमने जाय कर दी। कितनी ही नमाजों के औकात हमने निकाल दिए। यानी वो लम्हा हमारे अंदर तकब्बुर में था कि हम जी रहे हैं, हमें सांस आ रही है, हम चल रहे हैं, हम जिंदगी बसर कर रहे हैं। वो अपने रब से डरते हैं जो उनके ऊपर है। और जो हुक्म भी उन्हें दिया जाता है वो वही करते हैं, और उस हुक्म की हुक्म अदूली नहीं करते।